अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सिख धर्म में पुनर्जन्म माना जाता है, हिंदू धर्म में भी पुनर्जन्म माना जाता है। क्या इस्लाम धर्म इसको मानती है? मैं प्रितपाल सिंह सिलीगुड़ी से आया हूँ, आपसे जिज्ञासा रखता हूँ। भाई साहब ने सवाल पूछा है कि सिख धर्म पुनर्जन्म में मानता है, हिंदू धर्म मानता है, क्या इस्लाम धर्म मानता है? भाई साहब आप लेट आए ज़रा इधर। नहीं, सवाल जवाब के पहले सेशन से है क्या? आपने तकरीर में इसका जवाब दे दिया है, लेकिन फिर भी जिज्ञासा है। तो मैंने पूरा जवाब दिया। किस पॉइंट पे जिज्ञासा है आपको? क्या मैंने कहा पुनर का मतलब नेक्स्ट, जन्म मतलब बर्थ, नेक्स्ट बर्थ। इस्लाम भी इसमें मानता है कि इस दुनिया के बाद हम नेक्स्ट दुनिया में आएंगे। ये वेद कहता है, इसमें मुझे कोई डाउट नहीं, कोई शक नहीं। लेकिन ये जो वजूद में आया संस्कारा, इसका जिक्र वेद में नहीं है। ये हिंदू पंडितों ने कहा संस्कारा के बारे में, क्योंकि वो ये नहीं समझा सकते थे कि लोग क्यों गरीब पैदा होते, क्यों लाचार पैदा होते, क्यों कंजेनिटल हार्ट से। तो ये नहीं पता होने की वजह से फिलॉसफी वजूद में आई। लेकिन वेद में सिर्फ लिखा है पुनर्जन्म, जो कुरान में लिखा है, सिख धर्म में लिखा है, मुझे कोई एतराज नहीं। लेकिन ये मानना कि बर्थ फिर डेथ फिर बर्थ फिर डेथ फिर बर्थ फिर डेथ, ये साइंटिफिकली मुमकिन ही नहीं है। आई कैन गिव यू अनदर कोटेशन व्हाई इट्स नॉट पॉसिबल। आप समझ रहे ना? तो किस लॉजिक पे आप संतुष्ट नहीं हैं? मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे सिख धर्म में ये माना जाता है कि किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई है, वो कहीं ना कहीं फिर जन्म लेगा। क्या इस्लाम इसको मानती है? नहीं, कहीं ना कहीं नहीं, सिर्फ एक जगह लेगा, आखिरी नेक्स्ट जिंदगी। और यही सही मानों में वेद में लिखा है, पुनर्जन्म नेक्स्ट जिंदगी। कहीं ना कहीं यहाँ पैदा हुआ, अमेरिका में करेंगे, बिल्कुल किधर भी वेद में नहीं लिखा है। वेद में कहीं नहीं लिखा है। ये पंडितों ने अपनी तरफ से पेश किया है। पुनर्जन्म जो कुरान में है और वेद में है, उसके मानी नेक्स्ट लाइफ, ये हम मानते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ लेगा नहीं, एक ही जगह आखिरत में। और क्योंकि साइंटिफिकली ये लोग जो कहते संस्कारा, कि आप अच्छे काम करेंगे तो आप स्वर्ग में जाएंगे, अच्छे काम करेंगे तो अगले जन्म में आप इंसान बनेंगे, बराबर कि नहीं? स्वर्ग में जाएंगे तो स्वर्ग में जाएंगे तो आने की जरूरत क्या? फिर स्वर्ग में रहना अच्छा ना, धरती पे क्यों आएंगे? फिर कुछ मतलब में स्वर्ग में जाके फिर वापस आते। अगर स्वर्ग में जाके इनाम मिल गया तो यहाँ वापस क्या आते? अगर नर्क में गए तो वापस यहाँ जिंदगी में आके फायदा क्या? अगर आपको सजा मिल गई तो यहाँ फिर आप आके क्यों कुत्ता बिल्ली बनते? अगर आप देखेंगे आज दुनिया में क्राइम बढ़ रहा है क्या घट रहा है? बढ़ रहा है। बढ़ रहा है, आप मानते ना? मैं भी मानता हूँ। ये जो फिलॉसफी संस्कारा की, अगर बुरे काम करेगा इंसान तो अगले इसमें वो बनेगा लेस, अच्छे काम करेगा तो बनेगा इंसान। क्राइम जब बढ़ रही है, इंसान की तादाद बढ़ रही है क्या घट रही है? मेरे समझ से तो घटनी चाहिए, लेकिन नहीं घट रही है। उसका मतलब लॉजिक गलत है ना आपकी? जी हाँ, बराबर। तो ये लॉजिक है ना, आप मान गए तो कबूल करो। अभी जो पुनर्जन्म है वेद में, सिखिज्म में, इस्लाम में यकसा है। क्या अगले बार जिएंगे, एक बार मरेंगे, अगली बार आपका हिसाब किताब होगा, डे ऑफ जजमेंट। और फिर आप हिसाब किताब के हिसाब से जैसे आपने अमाल किए, जैसे आपने कर्म किए इस दुनिया में, उस तरीके से आप स्वर्ग या नरक में जाएंगे। होप द आंसर द क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम रविशंकर राम है, मैं कलकत्ता से आया हूँ। और सबसे पहले आपको शुक्रिया देना चाहता हूँ। आपसे मिलने का तमन्ना बहुत दिनों से थी, क्योंकि मैंने पीस टीवी बहुत लगातार देखता हूँ घर पर। आपका जो सभ्यता, जो शिष्टाचार मैंने जो देखा, मैं अपने आप को रोक नहीं पाया। इसलिए मैं आपसे इम्प्रेस होकर यहाँ पर आया हूँ। और सर मेरा सवाल है कि एक धार्मिक इंसान की पहचान, उसकी लक्षण हिंदू मत के अनुसार, जैसे धर्म के 10 लक्षण होते, 10 धीरति, क्षमा, दम, अस्तय, शौच, इंद्रिय निग्रह, बुद्धि, विद्या, सत्य और संतोष। ये धर्म के 10 लक्षण है। अगर कोई भी धार्मिक इंसान में ये लक्षण पाए जाते हैं तो इंसान धार्मिक है। मेरा सवाल है सर कि इस्लाम के अनुसार, इस्लाम धर्म के अनुसार एक धार्मिक इंसान का पहचान क्या है?
मैं ये जानना चाहता हूँ। भाई साहब का सवाल है कि इस्लाम के नज़दीक एक धार्मिक इंसान की पहचान क्या है। इस्लाम के नज़दीक जो खुदा, भगवान, ईश्वर, अल्लाह जो फरमाते हैं, जो कहते हैं, उसके ऊपर अमल करेंगे तो आप धार्मिक है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, अल्लाह की बात मानो और अल्लाह के रसूल की बात मानो। तो अगर आप कुरान पे अमल करेंगे और कुरान के सही हदीस पे अमल करेंगे तो आप धार्मिक हो गए। इसके अंदर कुछ चीज़ आप देखे जाए तो इस्लाम के अंदर 5 हिस्सों में बांटी जा सकती है। एक है फर्ज, कंपलसरी, ये करना ही चाहिए हर मुसलमान को, फर्ज आ गया। दूसरे और हराम, जो गलत है, आप करना ही नहीं चाहिए जिंदगी में, ये दोनों ऑपोजिट है। इसके दरमियान और 3 चीज़ें जो हलाल कैटेगरी में, हराम के अलावा सब चीज़ हलाल हो जाती। हलाल में 4 कैटेगरी के फर्ज जो करना चाहिए कंपलसरी, दूसरा है मुस्तहब या लोग कहते हैं सुन्ना, यानी करे तो बेहतर है, आपको प्लस पॉइंट मिलेंगे। तीसरा है मुबाह, ऑप्शनल, करे तो भी कोई हर्ज नहीं, नहीं करे तो भी हर्ज नहीं। चौथा है मकरूह, यानी नहीं करे तो बेहतर है। और 5वां जैसे मैंने कहा हराम। तो एक धार्मिक इंसान कोशिश करेगा कि 100%, 100% कम से कम फराइज तो करे और हराम ना करे। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि वो 100% जो फर्ज है वो करे और जो हराम है वो कुछ भी ना करे। और धार्मिक बनना चाहेंगे तो जो मुस्तहब है, जो एनकरेज है, जो सुन्नत है, उसके ऊपर अमल करे। जितना ज़्यादा अमल करेंगे उतना धार्मिक होगा। और जितने मकरूह है, जो चीज़ अवॉइडेबल है, डिस्करेज है, उससे दूर रहेंगे। इन शॉर्ट, अगर आप कुरान और सही हदीस पे अमल करेंगे तो आप इस्लाम में धार्मिक कहलाएंगे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। भाई साहब, आप पीस टीवी कितने साल से देख रहे हैं? सर पीस टीवी तो पहले देखा था मैंने 6 महीना पहले, इसका बाद में फिर बंद हो गया था। तो इसके बाद मैंने चैलेंज, एक दिन रात को मैं ऑन कर रहा था तो चैनल फिर एक बार पीस टीवी आया था, तो मैंने लगातार पीस टीवी रात 9:45 बजे करीब आपका तकरीर आता था वहाँ पर, तो मैंने देखते थे। इसके बाद में फिर वो बंद, अपने आप बंद हो गया। भाई साहब, आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी सर। मानते खुदा एक है? जी। आप मानते खुदा का कोई अक्स है? नहीं सर। खुदा का अक्स नहीं। खुदा की कोई मूर्ति है? नहीं सर। नहीं। आप मानते मूर्ति पूजा गलत है? जी सर। आप मानते बुत परस्ती गलत है? जी सर। आप मानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी सर। आप मानते? तो उसका मतलब जो इस्लाम की बेसिक। जी सर, कल हम प्रोग्राम देखे थे, जिस तरह आप कल की अवतार के बारे में वर्णन किए थे। जी हाँ। तो हम लोग भी कल की पुराण, ऋग्वेद, कल की पुराण में और ऋग्वेद और सब बुक के बारे में आप बता रहे थे कल, तो मैं भी नहीं जानता था ऐसे ये बारे में। तो अभी आप मानते हैं? जी सर। कि खुदा एक है? जी सर। और खुदा के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए? नहीं करना। और आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी सर। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है इस्लाम धर्म में धार्मिक होने के लिए, मिनिमम। जी सर। मिनिमम पासिंग मार्क ये है, जस्ट पास। बाद में उसके बाद अमल जितना करते रहेंगे तो इंशाल्लाह। तो आप चाहते हैं कि मुस्लिम बने? जी सर। आप चाहते हैं? जी सर। कोई भी आप पे जबरदस्ती कर रहा है? नो सर। वाकई नहीं, जबरदस्ती नहीं कर रहे ना? नहीं सर। आप मेरी मोहब्बत में आ गए तो मेरी मोहब्बत ने आपको कलकत्ता से किशनगंज खींच लाया, कि मैं आप पे कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ ना? नो सर। आप अपने मन से जी सर। और आपके दिमाग से होशो आवाज में इस्लाम कबूल करना चाहते हैं? जी सर। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूँगा, आप उसे दोहराइए इंशाल्लाह। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह, आप मुसलमान हो चुके। और मैं अल्लाह से दुआ करूँगा कि इंशाल्लाह आपको सबसे बेहतरीन ज़िंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में भी, और अल्लाह ताला आपको और हिदायत दे ताकि और आप अमल कर सके। और जो आपकी ख्वाहिश है कि आप इस्लाम में और धार्मिक बने, मेरी इल्तिजा आपसे कि आप इंशाल्लाह कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए
وہ زبان میں جو زبان پہ آپ کو مہارت ہے، ہندی میں تو ہندی میں پڑھیے، بنگالی میں تو بنگالی میں پڑھیے، اور انشاءاللہ اس کے اوپر عمل کیجئے. اور کوئی اگر آپ کو شک اور شبہ ہے تو انشاءاللہ آپ ای میل لکھ سکتے ہیں zakir@irf.net میں. تھینک یو سر، جزاک اللہ، شکریہ. بہت بہت شکریہ. میرا نام سکانت چندر ہے. میں مرشید آباد ضلع کا بیلڈنگا سے آیا ہوں. میرا سوال ہے اسلام اور راجنیتی میں کیا فرق ہے، مجھے یہ جاننا ہے. ویسے میں جاننا چاہتا ہوں آپ کدھر کھڑے ہیں؟ اتنا بڑا سیلاب ہے انسانوں کا، پورا سمندر ہے. سیکنڈ مائکروفون کدھر ہے؟ ماشاءاللہ ادھر سیکنڈ مائکروفون. جی ہاں، سیکنڈ مائکروفون ادھر ہے نا؟ ہاں ہاں. جی ہاں. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ وہ جاننا چاہتے اسلام اور راجنیتی میں فرق کیا ہے. اسلام آتا ہے لفظ سلام سے، جس کا معنی امن، اور کوئی بھی انسان اگر اپنی زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات کے مطابق بسر کرتا ہے اسے کہتے ہیں مسلم. اسلام مطلب امن حاصل کرنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے کے بعد. راجنیتی ہے جسے کہتے ہیں انگریزی میں پالیٹکس. پالیٹکس سے کس طریقے سے راج کو چلانا، راجنیتی کس طریقے سے راج کو چلانا، کس طریقے سے ملک کو چلانا، دیش کو چلانا. اسلام ایک مکمل دین ہے. اسلام ہیز دا سولوشن ٹو آل دا پرابلمز آف ہیومینٹی. اسلام ایک مکمل دین ہے. وہ صرف کچھ چیزوں کے بارے میں ذکر نہیں کرتا، بلکہ مکمل دین ہے جو ایک انسان کو کس طریقے سے زندگی بسر کرنا چاہیے اس دنیا میں اس کے بارے میں ذکر کرتا ہے. یہ پالیٹکس لفظ جو ہے آج کی تاریخ میں پالیٹکس اکثر گندا ہو چکا ہے. تو لوگ جب پالیٹکس بولتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں یہ گندا شبد ہے. لیکن اسلام میں الحمدللہ کس طریقے سے دیش پہ حکومت کرنا اس کے بارے میں بھی ذکر ہے. آج کی پالیٹکس اور اسلام میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن اسلام میں پالیٹکس ہے. اسلام مانتا ہے خلافت میں ایک خلیفہ ہوتا ہے، اور وہ خلیفہ جو ساری خلافت میں اونچا درجہ لگتا ہے وہ ڈیسیشن لیتا ہے بیسڈ آن قرآن اینڈ صحیح حدیث. تو قرآن جس طریقے سے ہر ملک کا ایک کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے، آخری کانسٹیٹیوشن دنیا کا یہ قرآن از دا ورلڈ کانسٹیٹیوشن. ساری دنیا کا کانسٹیٹیوشن قرآن ہے. کس طریقے سے زندگی کو بسر کرنا چاہیے، کیا چیز فرض ہے، کیا چیز حرام ہے، کیا چیز مباح ہے، اس میں ساری ڈیٹیل ہے. اور اس کی تو تشریح ہے یا تفسیر آپ بولیں گے، وہ ہے صحیح حدیث. اللہ کے رسول کی صحیح حدیث، جو اللہ کے رسول نے کہا، جو صحیح حدیث ہے. یہ دونوں کو لے کے اگر آپ ملک یا دنیا کو چلائیں گے تو یہ اسلام کے مطابق چلیں گے اور ہمیشہ انشاءاللہ دنیا میں امن رہیں گا. افسوس کی بات ہے کہ آج دنیا میں ایک بھی ملک نہیں ہے جو میں کہہ سکتا ہوں کہ 100% قرآن اور صحیح حدیث پہ چل رہا ہے. ایک وقت تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور ان کے انتقال کے بعد پہلے 4 خلفاء راشدین، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، may اللہ be pleased with them all، یہ دور سب سے سنہرا دور تھا. اور صحیح راجنیتی آپ جاننا چاہتے تو ان کو دیکھیے، ان کے دور کو دیکھیے، اللہ کے رسول اور پہلے 4 خلفاء راشدین کے دور. ان میں آپ کو سب سے بہترین مثال ملیں گی کس طریقے سے حکومت کرنا چاہیے. یہ سب سے اچھی مثال ہے. افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان قرآن اور صحیح حدیث سے دور ہو گئے، اسی لیے ہم پیچھے ہو گئے. انشاءاللہ مسلمان جب قرآن اور صحیح حدیث کے قریب آئیں گے تو انشاءاللہ پھر سے وہ اونچائی پہ آئیں گے. ہوپ that answers the question. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کیسے ہو سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے. یہ ایک سکھ بھائی صاحب ہوتے ہیں جو ڈاکٹر ذاکر نائک سے پنرجنم کے حوالے سے سوال کرتے ہیں کہ ہندو اور سکھ دھرم میں پنرجنم کو مانا جاتا ہے، یعنی انسان دوبارہ پیدا کیے جائیں گے 7 دفعہ اور پھر اس کے بعد ان کا حساب لیا جائے گا. کیا اسلام اس پنرجنم میں مانتا ہے یا نہیں؟
تو اس کے جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ کیا آپ نے میرا لیکچر نہیں سنا، اس میں نے سارے کے سارے پروف اس میں دیے ہیں پنرجنم کے بارے میں، تو کیا آپ نے وہ نہیں سنا؟ تو یہ سکھ بھائی کہتے ہیں کہ مجھے تھوڑا سا اور وضاحت چاہیے۔ تو اس کے جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ ہاں، اسلام بھی پنرجنم کو مانتا ہے، یعنی موت کے بعد دوبارہ زندگی کو مانتا ہے، لیکن اس طریقے سے نہیں جس طریقے سے ہندو اور سکھ مانتے ہیں۔ یعنی ہندو اور سکھ اس طرح مانتے ہیں کہ انسان اگر اس جنم میں اچھے کرم کرتا ہے، یعنی اچھے اعمال کرتا ہے، تو اس دوسرے جنم میں بھی وہ انسان ہی پیدا ہوگا، اور اگر وہ اچھے اعمال نہیں کرتا تو دوسرے جنم میں وہ کتا، بلی، گائے، بھینس کچھ بھی وہ پیدا ہو سکتا ہے اس کے اعمال کے حساب سے۔ تو اس کے بارے میں ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ یہ وید میں کئی بار بھی یہ نہیں لکھا کہ انسان دوبارہ کتا یا بلی یا کوئی اور جانور پیدا کیا جائے گا، لیکن اس کے برعکس جو ہے قرآن جو کہتا ہے کہ انسان دوبارہ اٹھایا جائے گا، اس لیے کہ جو کرم یعنی جو اعمال اس نے اس دنیا میں کیے ہیں اس کا حساب لیا جائے، اور پھر اس کے بعد اس کو ریوارڈ دیا جائے، اس کا جزا دیا جائے، یا تو اس کو جو ہے جنت میں ڈال دیا جائے یا جہنم میں، لیکن ایک دفعہ ہی یہ ٹیسٹ ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں لینا ہے ہر انسان کا۔ اس کے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کئی لیکچر ریکارڈ کروائے ہیں اور کئی سارے مثالیں دی ہے۔ اس میں بھی ایک بہت ہی پیارا اور زبردست مثال ڈاکٹر ذاکر نائک نے دیا، وہ یہ تھا کہ اگر آپ دیکھیں تو آج کل دنیا میں بہت زیادہ کرائم ہے، ہر جگہ کرائم ہے اور جنگیں ہو رہی ہے، اور ہر جگہ جو ہے وہ برے کام، دنیا ایک برے کاموں میں الجھی ہوئی ہے، ایک فتنے میں الجھی ہوئی ہے، اور ہر جگہ اگر آپ سوشل میڈیا کھولو گے، کوئی بھی ایپ وغیرہ آپ کھولو گے تو اس میں آپ کو بری چیزیں نظر آئے گی، کرائم وغیرہ کی رپورٹ نظر آئیں گے، یا پھر جو ہے یہ فحاشی اور جوئے اور اس کے ایپ پروموٹ کیے جا رہے ہیں، اور یہ فحاشی اور لڑکیاں جو ہے ہر ایپ میں اندر آ گئی ہے۔ آپ اگر کوئی بھی ویب سائٹ یوز کرتے ہو تو اس میں کم سے کم اگر کوئی ویب سائٹ اسلامک بھی ہے تو اس میں بھی آپ کو ایڈز میں جو ہے لڑکیاں اور یہ چیزیں نظر آنے لگ جاتی ہے۔ اگر یہ دنیا اتنی بری اگر ابھی ہو گئی ہے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کی اگلی جو پاپولیشن ہے وہ کم ہو جاتی، انسان کم ہو جاتے اور بھیڑ بکریاں یہ زیادہ ہو جاتی، کیونکہ ہندو مذہب کے مطابق اگر کوئی برا انسان مرتا ہے تو وہ دوبارہ وہ پیدا ہو جاتا ہے اسی وقت دنیا میں، اور وہ یا بھیڑ بکری یا کیڑے مکوڑے بن جاتے ہیں۔ اس طرح تو پھر یہ بھی ممکن تھا کہ ایک وقت ایسا آ جائے کہ انسان کچھ ہی دنیا میں رہ جائے اور یہ جانور اور یہ چیزیں کافی زیادہ بڑھ جائے، دوبارہ یہ پھر انسان پیدا ہی نہ ہو۔ تو یہ سائنٹیفکلی بھی یہ بات کہنا کہ دوبارہ انسان پیدا ہوتا ہے یا بھیڑ بکری بن جاتا ہے، یہ غلط آج کل ثابت ہو گئی ہے، کیونکہ کرائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور پھر انسان تو پیدا ہی نہیں ہونا تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ اس کا کوئی صحیح جو ہے دلیل بھی ان کے پاس نہیں ہے کہ صحیح کتابوں میں یہ لکھا گیا ہو، بلکہ یہ اپنے آپ سے بنائی گئی ایک بات ہے۔ اس کے بارے میں ڈاکٹر ذاکر نائک بہت تفصیل سے جواب دیتے ہیں کہ اسلام بھی نیکسٹ لائف میں مانتا ہے، لیکن اس طرح جس طرح قرآن اور حدیث نے کہا ہے کہ انسان کو اپنے قبروں سے اٹھایا جائے گا اور اس کے اعمال کا حساب لیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد اس کو جو ہے اس کا ریوارڈ، اس کا جزا دیا جائے گا۔ اس سوال کے بارے میں اگر آپ لوگوں کی کوئی رائے ہے تو وہ بھی آپ لوگ ہمارے ساتھ کومنٹ سیکشن میں شیئر کر سکتے ہیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔